बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे डॉक्टर मोहम्मद इसाक से। आप सबका फेवरेट है, मशहूर एस्ट्रोलॉजर है और बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर भी है। डॉक्टर साहब से आज में बात करनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लीडर इमरान खान साहब के बाद से। इमरान खान साहब पिछले 2 साल से जेल में। कई लोगों ने बात की कि खान साहब जेल में नहीं रह सकते, लेकिन वो उन चंद रहनुमाओं में शुमार उनका किया जाएगा पाकिस्तान हिस्ट्री में, जिन्होंने जेल में रह कर तमाम तरह जो परेशानियाँ तकलीफ सी बर्दाश्त की और अपनी पार्टी को पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी बना दिया इलेक्शन जीत के। तो सर, हमने आपसे ये जानना है कि इमरान खान साहब को जो ये कुर्बानी थी खान साहब ने जेल में रह के, क्या उनकी ये कुर्बानी मुल्क के काम आएगी, उनके अपने काम आएगी, उनकी पार्टी पे काम आएगी? क्योंकि उनकी पार्टी तो बिखर गई है। पार्टी की आदत से उन्हें यूँ महसूस होता है कि उम्मीद नहीं है, लेकिन उन्हें मुल्क की आवाम से उम्मीद है कि ये कुछ करे। अब क्या देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम नाज़ों का खालिक, मालिक और माबूद है और हर चीज़ जानने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। हम इंसान जो हैं डॉट कनेक्टिंग करते हैं, कभी सही हो जाती है, कभी नहीं सही होती है। अल्लाह चाहे तो हमारी सही की हुई बात को भी वो ना होने दे। तो ये है कि ये बात सारी हो ही जाती है अल्लाह ताला की तरफ। मगर ये है कि ये इल्म जो है एस्ट्रोलॉजी, ये एक ऐसा इल्म है बाकी इल्म की तरह कि जो एक अच्छी रहनुमाई जो है वो देने में अल्लाह के हुक्म से मददगार साबित होता है। इमरान खान साहब का जो चार्ट है ना, तो वो अगर हम रीड करते हैं तो इस वक्त 3 बड़े प्लैनेट्स प्लूटो, यूरेनस और नेपच्यून जी, वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव इफेक्ट प्ले कर रहे हैं। ठीक है। प्लस जो ज़ोहल है उसकी पोजीशन भी एक अच्छे अंदाज में जो है वो बनती नजर आती है। ज़ोहल जो है ना अपनी पावर ले रहा है इन 3 प्लैनेट से जी, और बाकी जो कॉस्मोस से एनर्जी आती। अच्छा, इसका जो है मामला वो ये देखिए कि जो अवाम है जी, उनकी जहन साजी किस तरीके से इमरान खान ने की है वो कहने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि आप ये देखा इलेक्शंस के अंदर जी, जो भी मामला हुए उसमें पार्टी जो थी उस विन विन सिचुएशन में इमरान खान साहब की जी। उसके बाद जो मामला था वो एक अलग चीज़ है जी। और जब भी आप जायचे को देखते हैं, एक फीलिंग आपको ये आती है कि जो इमरान खान साहब ने सोचा जी, वैसे वैसे चीज़ें जो हैं उनके लिए ज़्यादातर होती थी। ठीक है। अभी हम बात कर रहे थे ना लॉ ऑफ मैनिफेस्टेशन की जी। तो मैनिफेस्ट अगर आप पॉजिटिव चीज़ करेंगे पॉजिटिव आएगी, नेगेटिव चीज़ करेंगे तो नेगेटिव। तो जो इमरान खान के साथ अटैचमेंट है पब्लिक के, वो ये बताती है कि इमरान खान साहब ने मैनिफेस्टेशन या मैनिफेस्टेशंस इस तरह की हैं कि वो चीज़ें जो है जो लोग हैं वो उनके आइडियोलॉजी के ऊपर वो लगते हैं दूसरे। अच्छा, अब आप ये देखें कि मुल्क जो है वो हमेशा कवाम से बना करते हैं। ठीक है। हुकूमतें जो होती हैं वो तो गवर्निंग बॉडीज होती हैं जी, जो रूल्स रेगुलेशंस को इंटैक्ट ला के गवर्न करवा रही होती है जी। मगर असल बात अवाम की, जो अवाम इस वक्त जो है वो आप ये देखिएगा, जब भी इमरान खान ने कॉल दी है जी, अवाम अपने कहीं बाहर तो आए हैं। अब आगे के क्या मामलात हैं वो हम आपसे सवाल करते हैं, क्या रहे वो आप बताएं जो। तो ठीक है। और बाकी अब जो सिचुएशन है वो ये है कि इमरान खान की जो चॉइस है जेल में स्टे करने की, एक वजह तो ये है कि जो अपने इनके साथी जो असल में पोरस के हाथी हैं, इनको मजीद एक्सपोज करना और सिस्टम को मजीद एक्सपोज करना वो के जहन में ये चीज़ है। क्योंकि पहला जो घर है उसमें मरकरी जहानत से रिलेटेड, स्ट्रेटजी से रिलेटेड प्लैनेट जो है वो फुली इंटैक्ट है, एक्टिव। और ये जो चीज़ है ये रमान को जाहिर है आपने देखा भी है, हम देख भी रहे हैं कि आवाम का जो लेवल ऑफ थिंकिंग है या पैराडाइम जो है वो पैराडाइम शिफ्ट आपने देखा है पिछले 2 4 5 सालों में जी, कि पैराडाइम्स जो हैं थिंकिंग के जो आप क्या पैरामीटर्स हैं जी वो चेंज हो। ये इमरान खान की जो स्ट्रगल है जी सर, वो कहीं कि ये उस लिहाज से उनकी मैनिफेस्टेशन के या एफर्ट के हिसाब से वो ठीक है। अब वो चेरी ऑन द केक जो है वो उनका कैद में रहना है
میں نے بہت ساری ویڈیوز تقریباً آپ سمجھ لیجیے جب سے عمران خان صاحب کو قید میں رکھا گیا، میں نے ویڈیوز میں یہی دیکھا ذائچے میں کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی جو ہے، جو ان کے اوپوننٹس ہی ان کو بڑھانے کا کام کر رہے ہیں اس کو. تو میں نے یہی عرض کیا کہ ان کو جیل میں نہ رکھیں، یہ مزید پاپولر ہو جائیں گے. جیسے عمران خان صاحب کہتے ہیں نا کہ جی میں اگر حکومت میں رہا تو ٹھیک ہوں، باہر نکالو گے میں اور خطرناک کراؤں گا. تو یہی چیز ان کے ذائچے میں نظر ابھی بھی آتی کہ اب جو ان کے اوپوننٹس ہیں ذکلاہٹ کا شکار ہے. اور اس کا جو بینیفٹ ہے یہ پبلک کو اس طرح سے آتا ہے کہ پبلک جو ہے وہ اور ڈیسائسو ہو گئی ہے، ان کو چیزیں نظر آ رہی. دنیا کے اندر قانون ہے اللہ رب العزت کا کہ جہاں پہ اللہ رب العزت کا انتقام انٹیکٹ ہونا شروع ہوتا ہے وہاں پہ جہاں کے دنیا میں سب بورا ہے اور وہ کہ دیکھیں گے کہ جو ظالم ہیں ان کی بت ماری جا رہی. ٹھیک ہے، زیتلیاہو کو آپ دیکھ لیں کیا کر رہا ہے، مودی کو آپ دیکھ لیں کیا کر رہا ہے. اور یہ چیزیں قدرت مت مارتے تھی جی. تو یہ چیز جو ہے آپ دنیا میں ابھی دیکھ رہے ہیں. سر ہم دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ ہفتے میں یا پچھلے ایک منتھ میں کہ بوتوں کے تختے پلٹ رہے 48 گھنٹوں کے درمیان ویڈیو رپورٹ کر رہے ہیں جبان کی بہو بھی، پھر اس کے بعد باقی بن رہی، پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ فرانس کے جو صدر ہے انہوں نے ریزائن کر دیا. آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں بھی کیا ایسی سچویشن اس ساتھ بن سکتی ہے جب انڈیا کہ وہاں لوگوں کے پروٹیسٹ کی وجہ سے یا ایسی سچویشن بن جائے کہ حکمران جو ہے وہ اپنے پودوں سے گدار ہو جائے یا ٹکسا پلٹ جائے، ایسے کوئی چیز بتائے ہوئے. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ فرانس کی وہ بات کرتے ہیں. ابھی دیکھیں اس بندے نے اپنے حق میں چیز کرنے کی وہ کوشش کی، وہ بیک فائر کرے. ٹھیک ہے، قدرت نے کہا کہ یو ہیو پروپوزڈ اینڈ آئی ڈسپوز. ٹھیک ہے، تو یہی چیز ہے کہ دنیا میں جہاں پہ ناجائز طریقے سے اوپر والے طبقے نے فائدے لیے ہیں جی، ان کے لیے لمحہ فکریہ بھی گزر چکا ہو. ٹھیک، لمحہ فکریہ ہوتا ہے نا جی اسے فکر سوچ کر کے بچت ہو جاتی ہے. بولے سب وہ لکاب نہیں، on the time is up now. decisive time نہیں ہے. اب یہ ہے کہ توبہ استغفار کر لیں. دنیا میں جو ظلم کر رہے ہیں وہ اللہ مہربان ہے، اس کی رحمت کا کوئی پتہ نہ. مگر یہ ہے کہ وہ سچے دل سے دائب بنا دور دی ہے نا ایسے دکھانے کو. پھر فرعون ہے وہ بھی رات کو الٹا لٹکتا ہوتا تھا، اللہ سے معافی مانگتا تھا. بالکل ایسے میں نے دن میں یہ کیا ہے مجھے معاف کر دے، مگر یہ کہ دن میں جا کے پھر وہ وہی کام کرتا. تو پھر یہ ہے کہ اب نریندر مودی جو ہے وہ بھی آپ دیکھیں گجرات کہا جاتا، پوری دنیا نے کہا ہم نہیں کہہ رہے. وہ پھر اب اپنے جو فیٹ ہے اس کو میٹ کرنے والے. اسی طرح یہ جو خطہ ہے نا ہمارا ساؤتھ ایسٹ ایشیا یا ایشیا، سب بہت ساری چیزیں ایسی جس کو کہا جاتا ہے نا محیر قبول، عقل سے بالا چیز، وہ آپ کو نظر آنے کو. ٹھیک ہے سر، یہ بھی بتائیے گا کہ 2026 کے والے سے ابھی سونیز کی پریڈکشن تھا 2024 کو نہیں لوگوں نے بتایا کہ 2026 میں یہ سے باہر گئے اور قرآن بنڈ ہے کہ ایسی چیز آپ کو دھیان دے رہے ہیں. بتائیے حکمران پتہ کون ہوتا ہے؟ جو خلق خدا کے دل پہ حکمرانی کرتا. ٹھیک ہے، یعنی جو جس کو خلق خدا پسند ہے. اب آپ پہ پھر چھوڑ دیتے کہ کس کی آئیڈیالوجی جو ہے وہ کام کر رہی ہے وہ آپ بہتر جانتے جی. تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ عزت آپ جو مانگتے ہیں نا ایسا ہی وہ دے دیتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے کہ سورہ آل عمران کی جو آخری دو آیات ہیں ان پہ کبھی غور و فکر کرے انسان کانپ جائے، مگر انسان جو ہے غور و فکر کرنے کے باوجود کہتا ہے نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی ترزق من تشاء بغیر حساب. اللہ یہ جو دن میں سے رات اور رات میں سے دن کو پیدا کرتے ہیں. اندھیرا جو ہوتا ہے نا دانش صاحب، روشنی کی کرن بھی وہی چاہتا ہے پھوٹتی ہے وہی سے. تو جہاں جہاں ظلم کے اندھیرے ہیں یقین رکھیں اللہ کی ذات پہ وہاں سے روشنیوں
کہ سمندر جو ہے وہ پھوٹنے والے ہیں انشاءاللہ اور شکریہ سر تب آپ نے ویکینسی پاس میں سے کچھ وقت نکالا اپنی زبردست پریڈکشنس میں سے شیئر کی انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایسے ہی انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ دوبارہ پیش ہوں گے ابھی بھی تک کے لیے مجھے اب تک محمد صاحب کو اجازت دیجیے اللہ